कैमरे ले जाने की इजाजत नहीं थी, सिर्फ मोबाइल फोन से तस्वीरें बनाई गई। लंबे मुज़ाकरात और डॉक्टर खान के इसरार के बावजूद कैमरे अंदर लाने की इजाजत न मिली, जिस पर डॉक्टर कदीर खान ने बतौर एहतजाज कोसार मार्केट जाने का फैसला किया। वहां भी पुलिस और एजेंसियों की रोकथाम जारी रही, लेकिन मीडिया के आने और डॉक्टर कदीर की जुर्रत से ये पाबंदी टूट गई। कुर्सी मेज पर गुफ्तगू की इजाजत न मिली तो फुटपाथ पर ही इंटरव्यू शुरू कर लिया। बचपन भोपाल में गुजरा, भोपाल की कौन सी यादें अब भी जहन में ताजा हैं? भोपाल आज भी जन्नत है। भोपाल से खूबसूरत जगह नहीं है पूरे हिंदुस्तान में। भोपाल के लोगों से अच्छे लोग नहीं है कहीं। तालीम वहाँ से हासिल की? मैंने मैट्रिक पास की था वहाँ। और बाकी तालीम कराची से हासिल की? कराची में बीएससी करके मैंने तीन साल मुलाजमत की। मैं इंस्पेक्टर था वेट्स एंड मेजर्स का। फिर मैंने देखा कि मौक़े इतने अच्छे नहीं हैं। आपको एक जोश होता है ना कि प्रोग्रेस के, तो फिर मैं बर्लिन चला गया। मैंने तालीम वगैरह सब खुद मेहनत करके की। मैं काम भी करता था, पढ़ता भी था। मुझे कोई गवर्नमेंट स्कॉलरशिप वगैरह नहीं लिया, मैंने लिया था। गए तो वहाँ पढ़ने, लेकिन वहाँ जाकर दामे इश्क में गिरफ्तार होकर शादी भी कर ली। नहीं, वो क्या पसंद आया? देखिए, हमारे घर वालों ने कभी इस पे एतराज ही नहीं किया था, नहीं कहता तुम शादी मत करना। हमारे यहाँ बहुत ही अच्छा माहौल है। हम पुरानी वजह के हैं भोपाल में, लेकिन हमारे यहाँ लड़कों को भी लड़कियों की इजाजत है, अपनी मर्जी से शादी कर सकते हैं। जब मैं वहाँ गया तो दो बातें थी। या तो ये कि मैं मारा मारा फिरता, जो आम रिवाज है यहाँ पे, क्योंकि आपका एक्सपोजर नहीं होता लड़कियों के साथ, कि मैं इन चक्करों में फिरता, मारा मारा फिरता। या दूसरा तरीका ये था, जो एक दोस्त ने भी मशवरा दिया था बहुत अच्छा, और भाई ने भी, कि अगर तुम्हें कोई अच्छी लड़की मिले तो शादी कर लेना, कोई गलत काम मत करना। भोपाल में हमारे यहाँ ये रिवाज है, रहा है। हमने कभी आपको कोई भोपाल नहीं मिलेगा जिसने हराम किया हो। हमने इसीलिए शादी कर ली कि हमसे कोई गलती ना हो, कोई हराम ना करें। अपनी होने वाली बीवी में अच्छा क्या लगा था? बहुत नरम मिजाज और बहुत समझदार। पहली ही नजर में इश्क हुआ था? नहीं, हम मिले एक दो मरतबा। मुझे उनकी तबीयत पसंद आई, उन्हें मेरी तबीयत पसंद आई। मैंने उनको ऑफर किया मंगनी का। उनको जी मैं वालिदैन से पूछ लूँ। वालिदैन से पूछा, ठीक है। मंगनी के लिए हम बर्लिन में थे उस वक्त, और फिर शादी हमारी हालैंड में हुई, एम्बेसी में, पाकिस्तान एम्बेसी में। और कुदरतुल्लाह साहब मेरे गवाह थे, और निकाह जमीलुद्दीन हसन साहब ने पढ़ाया था। अभी भी इन हालात में जिस तरह बेगम ने साथ दिया है, शायद ही कोई पाकिस्तानी औरत साथ दे सकती। खाने कौन से पसंद है? बिरयानी बहुत पसंद करते हैं, पराठे पसंद करते हैं, शामी कबाब, कौरमा, अरबी का गोश्त, पका भी लेते हैं? भिंडी। खाना बड़े आला देख पकाता हूँ। जब मैंने पीएचडी की थीसिस डिफेंड करा था, तो मेरे जो प्रोफेसर थे हालैंड के, वो बेल्जियम आए, बहुत मशहूर बैनुल-अक़वामी शोहरत के प्रोफेसर थे। तो मैंने खाना पकाया था उनके लिए। तो उन्होंने जब खाना खा के तो मेरी बेगम से कहा कि इसने तो अपने 7-8 साल वैसे ही ज़ाय कर दिए, अब नौकरी करता फिरेगा। ये इतना अच्छा खाना पकाता, अगर एक रेस्टोरेंट खोल लेता तो अब तक ये करोड़पति हो जाता। तवील नजरबंदी काटी। आपके रोजाना मामूलात क्या होते हैं? फजर की नमाज पढ़ी, बिल्लियों को खाना दिया, अपने स्टाफ के लिए चाय बनाई। स्टाफ के लिए चाय खुद बनाते हैं? हमेशा खुद बनाता हूँ उनके लिए। इनके लिए चाय बनाई, इनके लिए जलेबी टेबल पर रखी। अच्छा, उसके बाद मैंने बेगम उठ गई, उनके साथ नाश्ता किया, बिल्लियों को खाना दिया, उनके साथ नाश्ता किया। उसके बाद थोड़ी वॉकिंग की बाहर। उसके बाद आकर बैठा, तिलावत की। तिलावत में ज़रूर करता हूँ रोज़ 1 घंटा। अखबार पर नज़र डाली, उसके बाद नर्स आ गई, डॉक्टर आ गए, उन्होंने देखा कि अभी जिंदा है, हयात है, इसका दिल धड़क रहा है, नहीं धड़क रहा। अच्छा, उसके बाद फिजियोथेरापिस्ट आ गए, उन्होंने एक्सरसाइजेस कराई। तो 12 बज जाते हैं। अच्छा, 12 बज गए। उसके बाद 5-10 मिनट बैठे, टीवी देखा, लंच किया बेगम के साथ, जोहर पड़ी, थोड़ा रेस्ट कर लिया, उठे। उसके बाद बेगम के लिए सबसे पहला काम, बेगम के लिए अगर सर्दी का सीज़न है तो उनके लिए गरम शोको बनाई, चॉकलेट। और अगर सर्दी का सीजन, गर्मी का सीजन जैसे आजकल,
تو ان کے لیے لسی بنائی اور اس کے اندر آم کا رس ملایا اور ان کو گلاس جا کے دیا. وہ اتنے میں اٹھ کے آ گئی تو ان کو لسی دی اور اس کے بعد اپنے لیے کافی بنائی. بیٹھ گئے. دونوں بیٹیاں کہاں مقیم ہیں؟ چھوٹی بیٹی تو ہمارے گھر کے پاس ہی رہتی ہے بالکل. اس کی 3 بچیاں ہیں ماشاءاللہ. اور بڑی بیٹی جو دبئی ہوتی ہے اس کی جو بیٹی ہے نواسی وہ ہمارے ساتھ ہی رہتی ہے. تو یہی تو سب سے بڑی بدماشی تھی کہ جن لوگوں کے ساتھ ہم نے اتنا احسان کیا کہ ہماری بچی جو ہم سے 200 گز دور رہتی ہے اس کو 4 مہینے ہم سے نہیں ملنے دیا ان نواسیوں کو. اور ہمارا جو فیملی ڈاکٹر تھا اس کو نہیں ملنے دیا, آنے نہیں دیا 3 4 مہینے. اور بہن بھائیوں کو نہیں ملنے دیتے تھے 2 مہینے 3 مہینے. اور آپ ابھی بھی دیکھ لیں کہ کورٹ کے آرڈر کے باوجود کس طرح لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں آپ لوگوں کو. 2 بار نشان امتیاز ملا, 1 بار ہلال امتیاز. کیا یہ نشان ابھی تک آپ کے پاس ہیں یا یہ بھی واپس لے لیے گئے؟ نہیں, یہ تو میرے پاس ہیں. تو ان کا بھی تو کچھ وقار ہے. یہ تو کوئی لے نہیں سکتا, یہ تو جب تک کہ میں خود واپس نہ کروں. اور یہ میں ان چوروں کے ہاتھوں سے تھوڑی لیا, میں نے اپنی محنت کے بل پہ لیا ہے. جو میں نے اس ملک کو دیا اس کی ریکگنیشن میں بے نظیر صاحبہ نے دیا اور نواز شریف صاحب نے دیا. دھماکوں کے بعد ایک نشان امتیاز. آپ نے بہت سے حکمران دیکھے, ذوالفقار علی بھٹو, جنرل ضیاء الحق, بے نظیر بھٹو, نواز شریف, جنرل مشرف, صدر آصف زرداری. تو آپ کو کون سب سے اچھا لگا؟ غلام شاہ صاحب سے بڑھ کے کوئی محب وطن اور سنسیئر آدمی پیدا نہیں ہوا اس ملک کے لیے. ڈاکٹر صاحب, زندگی میں سب سے خوشی کا لمحہ اور غمزدہ لمحہ کون سا تھا؟ جب میزائل فائر کی 6 اپریل 98 کو غوری سکسیسفل رہی, بے حد خوشی ہوئی. جب 28 مئی کو نیوکلیر ایکسپلوژن ہوئے, بے حد خوشی ہوئی کہ بھائی ہم نے جو محنت کی تھی اتنے برسوں وہ کارآمد رہی. اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان نے ایٹامک پاور بن گیا. غمزدہ لمحہ کون سا تھا؟ کم زیادہ تو بس یہی ہے جو ہمارے ساتھ سلوک کیا, اس سے بڑھ کے اور کیا ہوگا, اس سے بڑھ کے اور کوئی غمزدہ نہیں ہوتا. یعنی غدار جو خود غدار ملک کو بیچ دیا, پاکستانی کو بیچ کے پیسے لیے, وہ محب وطن ہے اور ہم غدار ہیں. عام طور پر سائنسدانوں کے بارے میں تصور کیا جاتا ہے کہ وہ بہت 2 + 2 4 کی باتیں کرتے ہیں. آپ کا کوئی ادبی یا شعری ذوق ہے؟ سائنس اور ٹیکنالوجی وغیرہ یہ تو ہمارا وہ جو کہتے ہیں نا سائیڈ مشغلہ ہے, یہ تو ہابی کے طور پہ کر لیا. اصلی تو ہماری جو تعلیم ہے, جو بیک گراؤنڈ ہے, وہ ادب کی ہے. پسندیدہ شاعر کون؟ پسندیدہ شاعر تو بہت سارے ہیں. آپ شروع کیجئے, غالب تھے اور مومن تھے اور مصطفی تھے اور کیا نام ہے اپنے جگر تھے اور جوش تھے اور علامہ اقبال تھے اور مجاز اور فراز اور فیض. سب اعلیٰ پائے کے شاعر, سب ادم. دیکھیے ہر شاعر کا کچھ نہ کچھ کلام اتنا اعلیٰ ہوتا ہے کہ وہ غیر مشہور شاعری ہو, 1-2 غزلیں ایسی ملیں گی کہ آپ تڑپ جاتے ہیں. اپنے یہ تھے کیا نام تھا, اختر شیرانی, ان کا کلام دیکھ لیجیے. رومانوی کلام. روحانی کلام بہت ہی پیارا. 11 مساجد, شہاب الدین غوری کا مزار اور بہت سارے ہیلتھ اور کمیونٹی مراکز. فلاحی کاموں کے پیچھے جذبہ کیا تھا؟ دیکھیے ہمارا جو ماحول ہے گھریلو, وہ ہمیشہ سے یہی رہا ہے کہ دوسروں کی مدد کرو. والد ہمارے ہیڈ ماسٹر تھے, بچپن سے آنکھ کھلی تو دیکھا کہ بچوں کو پڑھاتے تھے محلے کے سب. والدہ تھیں اسی طرح غریبوں کی مدد کرتی تھیں, بچیوں کو کلام مجید پڑھاتی تھیں, ان کو کپڑے دیتی تھیں, جوڑے دیتی تھیں, پیسے دیتی تھیں. تو یہ جذبہ ہمارے یہاں شروع سے ہے. فلاحی جذبہ خاندان سے آیا. خاندان سے. اور اسی طرح بیگم کا اور میرا دونوں کا ہمارا یہ کہ ہم کسی کا دکھ نہیں دیکھ سکتے, ہم اپنے منہ کا نوالا دے دیتے ہیں نکال کے. تو جہاں بھی ہم نے دیکھا کہ ضرورت ہے, مثلا یہ شہاب الدین غوری کا مزار, جو شخص بانی ہو مسلمان ریاست کا ہندوستان میں بنیاد ڈالنے والا, اس کے شائن ایک مزار ہونا چاہیے. تو کسی نے پوچھا کہ آپ نے کیوں بنایا, میں نے کہا اس لیے بنایا, ہم نے بھوپال سے آگے کہ آپ کا ہیرو رنجیت سنگھ ہے اور ہمارا ہیرو شہاب الدین غوری ہے. ڈاکٹر صاحب, ایٹم بم سے بہت تباہی ہوتی ہے. ڈائنامائٹ بنانے والے نوبل نے نوبل پرائز شروع کی ہے. آپ کو بھی کبھی ایسا خیال آتا ہے؟ ہر چیز چھری ہو تلوار ہو, کچھ ہر ایک جو ہے اس کے 2 استعمال ہیں.
آپ छुरी से भी कत्ल कर देते हैं, तलवार से भी कत्ल कर देते हैं। हमारा जो मकसद था एटम बम बनाने का वो ये था कि पाकिस्तान के ऊपर आंच ना आए। जिस तरह 71 में आपके साथ सलूक हुआ, हम ये चाह रहे थे कि ये वाक़या पाकिस्तान के साथ कभी दोबारा ना आए। तो इस नज़रिए से मैं आया था। देखिए, मैंने हिंदुओं को देखा था हिंदुस्तान में, उनकी नफ्सियात से वाकिफ़ था। क्या हिंदुओं से बहुत नफरत थी आपको? नफरत नहीं, मैं उनकी नफ्सियात से वाकिफ़ हूँ कि उनको जब भी मिलेगा वो आप पे ज़रबकारी लगाएंगे, वो पाकिस्तान को ख़त्म करने का सोचेंगे। जब पाकिस्तान बनता जब भी नहीं सोचा था। और ये तो इसलिए मैं यहाँ आया। और बम का फ़ायदा आप ये देखिए कि 71 के बाद आज तक कोई वार हुई, आपका कोई आदमी जंग में मरा सिवाय इसके कि जो कारगिल में मुशर्रफ ने बेवकूफ़ी की थी, आबेल मुझे मार वाली, उसके अलावा तो कुछ नहीं हुआ ना, आज तक कोई जंग नहीं हुई। वरना अब तक आपके टुकड़े उड़ जाते मुल्क के। डॉक्टर साहब, आपको जानवरों से प्यार है, घर में बिल्ली रखी हुई है, कुत्ता रखा हुआ है, बंदर आपके स्विमिंग पूल पे पानी पीने आते हैं, नहाते हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो एटम बम की तबाही है, तो ये आपकी शख्सियत में तजाद नहीं है? मैंने आपसे अर्ज किया था कि एटम बम का मकसद ये है खूनरेज़ी रोकना, पाकिस्तानी अवाम को हिफाजत देना। उसका मकसद सिर्फ ये था कि आप महफूज रहें और अपनी माशी तरक्की पर ध्यान दें। बदकिस्मती से सब चोर लुटेरे आए और उससे फ़ायदा नहीं उठाया, मुल्क का जो हशर किया तो आपके सामने है। एक तरफ से जब आपको डिफेंस से बेफिक्री हो जाती तो आपको ये चाहिए था कि मुल्क की तरक्की पर ध्यान देते, तालीम, माशी तरक्की, सनती तरक्की, ये सब चीज़ें होती, लेकिन इस पर ध्यान नहीं दिएगा ना। किताबें किस तरह की पढ़ते हैं? ऑटोबायोग्राफी साइंटिस्ट वगैरह की, इस्लामिक हिस्ट्री से बहुत शौक है और दूसरी वर्ल्ड हिस्ट्री वगैरह। सादा जूते, मामूली कीमत के कपड़े, कहा तो ये जाता है कि आपके बैरून मुल्क खुफिया अकाउंट हैं, बैरून मुल्क होटल हैं, वो सारी दौलत कहाँ है? वो मैंने सब डोनेट कर दी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को। मेरे पास जब आए तो मैंने पावर ऑफ अटॉर्नी दे दी कि तुम सब ले लो। क्या ये ऐसे इल्जामात हैं? झूठे पक्के अव्वल दर्जे के। मैंने आपको बताया ना कि जितने मुनाफिक और झूठे इस कौम में मिलेंगे आपको, खासतौर से हुक्मरानों में नहीं, और कहीं नहीं मिलेंगे। हम लोग जो हमें जानते हैं, हमारे साथ काम करने वाले 30-30 बरस से घर वाले, उनसे पूछ लें कि जितनी सादा ज़िंदगी हम गुजारते हैं, जितना सादा हम खाना खाते हैं, जितनी ईमानदारी से हमने काम किया, आज तक सरकारी चीज़ यूज़ नहीं की। अगर दफ्तर का आदमी आया तो उससे काम लिया तो उसको हमेशा 500 रुपये दिए। डॉक्टर साहब, कितनी पेंशन मिलती रही आपको? पहले तो मिलती थी 4,467 रुपये, अभी 19,000 हो गई। फिर बाद में गवर्नमेंट की स्पेशल पेंशन दी है। जब उन्हें ये पता लगा कि इनके पास कोई पैसा वैसा नहीं है, इन्होंने कोई चोरी नहीं की और ये सब बकवास थी, प्रोपेगेंडा था, न मकान है, न अकाउंट है, न कुछ है, तो फिर आए कि जी हमें पता है आपको बहुत तकलीफ है फाइनेंशियली, बहन भाइयों से ले लेकर गुजारा कर रहे हैं, तो फिर एक स्पेशल पेंशन दी। कि आपकी टीवी की एक औरत होती जो पहले सब्जियाँ बेचती थी, वो एक दिन एक प्रोग्राम में कह रही थी, बहुत दिन हुए, तो जी इनके 23 प्लाट हैं इस्लामाबाद में, 23 बंगले। एक और साहब हैं जो अपने आप को बहुत बड़ा मशहूर कंपेयर कहते हैं, वो कहने लगे कि जी ये तो ठीक है इनको बंद कर दिया, लेकिन इनके जो मिलियंस बाहर रखे हैं वो भी तो मंगाओ। तो कितने प्लाट आपके हैं इस्लामाबाद में? पूरा इस्लामाबाद, पूरा पाकिस्तान मेरा नहीं, वैसे जहाँ जैसे आपकी जाती मलकियत कितने हैं? मेरी जाती मलकियत जो घर आपने देखा था वो है, और एक बनीगला में जो हमने बनाया था, और उसके कागजात मौजूद हैं, पैसे जिस तरीके से हमने लगाए। ये इल्जामात क्यों लगाए? इस मुल्क में झूठ बोलना, दरोगोई तो कामन है ना, जिस पे जो चाहे इल्जाम लगा दो। जो चोर हैं, डाकू हैं, उन पे इल्जाम नहीं लगते। वो साहूकार हो तो उनकी सफाई पेश होती है कि नहीं वो तो बहुत ही ईमानदार हैं, नौमौलूद बच्चे की तरह हैं। एटमी मुल्क पाकिस्तान में हर तरफ लोड शेडिंग के अंधेरे हैं, क्या न्यूक्लियर तवानाई से ये मसला हल हो सकता है? ये हो सकता है बहुत। देखिए, अगर आप करना चाहें, कोई काम भी आप करना चाहें तो उसको आप नेशनल लेवल पे लें, नेशनल पॉलिसी बनाएं, गाइड करने वाले सही हों, लेकिन जहाँ चीज़ें जाहिलों के हाथ में हों वो कुछ कर सकते हैं। क्या तरीका है? कोई शॉर्टकट है? शॉर्टकट देखिए, तरीके बहुत से हैं, लेकिन अब हमने कसम खाई है कि इस मुल्क को कुछ नहीं बताएंगे।
جو ہم نے بتایا اس کا جو صلہ ملا نا، اب اس کے بعد کوئی سلوشن، کوئی حل نہیں بتائیں گے کسی کو. آپ ناراض ہیں لوگوں سے؟ یہ لوگوں سے تو ناراض نہیں ہے، لیکن احسان فراموش سے تو نمک حراموں سے ناراض ہے. عوام سے ناراض نہیں ہے، عوام تو بیچارے بہت محبت دیتے ہیں. آپ نے خود ابھی میری بیگم کو دیکھا، سیدھی ساری بیچاری کن جاتی، کتنی غصے میں آئی وہ، جس کے ساتھ یہ ہو کہ 6.5 سال سے بند رکھا ہے، بچی کو نہیں آنے دیتے، ملنے نہیں دیتے. ڈاکول دیتے کہ لٹیرے ڈاکو تو پوری دنیا میں گھومتے پھرتے ہیں اور ہم اس ملک کے لیے خطرہ بن گئے، جبکہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. 9 سال سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے آرگنائزیشن سے. غیر ملکی اخبارات میں آتا ہے کہ ٹمبکٹو میں آپ کا کوئی ہوٹل بھی ہے. یہ بالکل ہوٹل ہے، ہمارا تو نہیں ہے. ہم نے تو ایک غریب کو بنا کے دیا تھا بیچارے کا، وہ بےحد غریب تھا، مسلمان تھا، بےحد غریب لوگ ہیں. ہم سب نے مل کے 8-10 آدمیوں نے چندہ کر کے تو تقریباً $50,000 تھے. اس کو وہاں اس نے جگہ لی تھی اور اس نے بنایا. اگر ہمارا تو ہمارے پاس وہاں سے پیسے آتے کہ نہیں آتے، اور ہمیں وہاں بنانے کی ضرورت پڑی تھی. اگر ہمیں بنانا ہوتا تو یہاں اسلام آباد میں 1-2 گھر خرید کے اس سے آمدنی نہیں کماتے. ڈاکٹر صاحب، زندگی میں کسی بات کا پچھتاوا بھی ہے؟ اس قوم کے لیے کام کرنے کا. وہ یہ ہوتا ہے کبھی کبھی آدمی سوچتا ہے نا کہ کوئی اور کام کرتا، تعلیم کی طرف دھیان دیتا بجائے یہ کام کرنے کے نا، ایجوکیشن کی طرف پروفیسر بن جاتا. میرے پاس بہت پیشکشیں تھیں، لیکن ایک دم یہ جب ہندوستان نے دھماکے کیا تو 74 کا، تو پھر میں نے دیکھا کہ پاکستان کا جو وجود ہے خطرے میں پڑ گیا ہے، اس لیے وہ کام چھوڑ کے تو ادھر آ گیا. ڈاکٹر صاحب، پسندیدہ گلوکار یا گلوکارہ؟ اقبال بانو اور اس کے بعد منی بیگم، عابدہ پروین، یہ جو تھی ماشاءاللہ بہت ہی. پھر ہمارے پرانے گانے والے ملکہ پکھراج اور غلام علی. دیکھیے ماشاءاللہ غلام علی کا کوئی جواب نہیں ہے. جب وہ گاتے ہیں نا وہ چپ کے تو غائب ہو جاتے ہیں. پرانا شناسہ ملا تو ماضی کی باتیں چھڑ گئی. کئی سالوں بعد خود سبزی اور فروٹ خریدا. لوگوں نے احتراماً ہاتھ میں لائے. جاتے ہوئے گرم جوشی سے ہاتھ ملایا.